अस्सलामु अलैकुम। पिछली वीडियो में हमने अबू लहब और बाकी मुशरिकीन की हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मजालिम के बारे में जाना था। इस वीडियो में हम रसूलुल्लाह पर अबू जहल के मजालिम के बारे में बात करेंगे और मुसलमानों पर मुशरिकीन की तरफ से जो जुल्म किए गए उसके बारे में जानेंगे और इस्लाम की सबसे पहली शहीदा के बारे में जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताता चलो कि ये वीडियो सीरीज़ अर-रहीक़ुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का एक सबसे ऑथेंटिक सोर्स है और इस बुक को काफ़ी अवार्ड्स भी मिले हैं इसकी ऑथेंटिसिटी और नॉलेज की वजह से। तो इसलिए हम आप सब देखने वालों को यही मशवरा देंगे कि हमारी इस वीडियो सीरीज़ को पहली एपिसोड से देखें और हमारे साथ मरहलावार हर एक एपिसोड में शामिल होते रहें, ताकि आपको सारी मालूमात मरहलावार मिल सके और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बग़ैर किसी और ताख़ीर के शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। अबू जहल कभी कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सुनता था, मगर सिर्फ सुनता था, ईमान ना लाता। जब भी मौका मिलता आपका मजाक उड़ाता और लोगों को अल्लाह की राह से रोकता। इसके बारे में ये आयत नाजिल हुई तो काफिर ने ना तो तस्दीक की और ना नमाज पढ़ी, हाँ जुटलाया और मुंह फेरा, फिर अपने घर वालों की तरफ अकड़ता हुआ चला गया। तेरे लिए खराबी है, फिर खराबी है, फिर तेरे लिए खराबी है, फिर खराबी है। सूरह अल-क़ियामा आयत नंबर 31 ता 35। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम इब्राहीम के पास नमाज पढ़ रहे थे। अबू जहल आया और बोला, मोहम्मद, क्या मैंने तुझे मना नहीं किया था? साथ ही धमकी भी दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सख्ती से जवाब दिया। अबू जहल चिल्लाया, ए मोहम्मद, मुझे किस चीज़ की धमकी दे रहे हो? खुदा की कसम, इस वादी मक्का में मेरी महफिल सबसे बड़ी है। अल्लाह ताला ने जवाब में ये आयत नाजिल फरमाई, तो वो अपने यारों की मजलिस को बुला ले, हम फिर अपने मोकलाने दोज़ख को बुला लेंगे। सूरह अल-अलक़ आयत नंबर 17 ता 18। एक रिवायत में मज़कूर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका गिरबान गले के पास से पकड़ लिया और झंझोड़ते हुए फरमाया, तेरे लिए बहुत ही मौजू है, तेरे लिए बहुत ही मौजू है। इस पर अल्लाह का ये दुश्मन कहने लगा, ए मोहम्मद, मुझे धमकी दे रहे हो? खुदा की कसम, तुम और तुम्हारा परवरदिगार मेरा कुछ नहीं कर सकते। मैं मक्के की दोनों पहाड़ियों के दरमियान रहने वालों में सबसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ हूँ। बहरहाल इस डांट के बावजूद अबू जहल अपनी हिमाकत से बाज आने वाला ना था, बल्कि उसकी बदबख्ती में कुछ और इजाफा हो गया। चुनांचे सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि एक बार सरदारान कुरैश से अबू जहल ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हजरात के सामने अपना चेहरा खाक आलूद करता है? जवाब दिया गया, हाँ। उसने कहा, लात व उज़्ज़ा की कसम, अगर मैंने इस हालत में उसे देख लिया तो उसकी गर्दन रोन दूंगा और उसका चेहरा मिट्टी पर रगड़ दूंगा। इसके बाद जब उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देख लिया तो इस गुमान में चला कि आपकी गर्दन रोन देगा, लेकिन लोगों ने अचानक ये देखा कि वो एड़ी के बल पलट रहा है और दोनों हाथों से बचाव कर रहा है। लोगों ने कहा, अबुल हकम, तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा, मेरे और उसके दरमियान आग की एक खंदक है, हौलनाकिया है और पर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो मेरे करीब आता तो फरिश्ते उसके एक एक आज़ा उचक लेते। जुल्म व सितम की ये कार्रवाइयाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो रही थी, हालांकि अवाम व खवास के दिलों में आपकी मुनफरिद शख्सियत का वक़ार व एहतराम था। मक्के के सबसे मुहतरम और अजीम इंसान अबू तालिब की जो हिमायत व हिफाजत हासिल थी, उसके बावजूद ये सब हो रहा था। जो कार्रवाइयाँ मुसलमानों और ख़ास तौर पर उनमें से कमज़ोर अफराद के साथ की जा रही थी, वो कुछ ज़्यादा ही संगीन और तल्ख थी। हर कबीला अपने मुसलमान होने वाले अफराद को तरह तरह की सजाएं दे रहा था और जिनका कोई कबीला ना था उन पर आवारा लोग और सरदार ऐसे ऐसे जुल्म रवा रखते जो सुनकर मजबूत से मजबूत इंसान भी बेचैनी से तड़प उठता। अबू जहल जब किसी मुअज़्ज़ज़ और ताकतवर शख्स के मुसलमान होने की खबर सुनता
تو اسے برا بلا کہتا، ذلیل و رسوا کرتا اور مال و جان کو سخت نقصان پہنچانے کی دھمکی دیتا، اور اگر کوئی کمزور شخص مسلمان ہوتا تو اس سے مارتا اور دوسروں کو بھی اکساتا اور ڈراتا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا چچا انہیں کھجور کی چٹائی میں لپیٹ کر نیچے سے دھواں دیتا۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی ماں کو جب ان کے اسلام لانے کا علم ہوا تو ان کا دانا پانی بند کر دیا اور انہیں گھر سے نکال دیا۔ یہ بہت ہی ناز اور نعمت میں پلے تھے۔ حالات کی شدت سے گزرے تو جسم کی کھال اس طرح اتر گئی جیسے سانپ اپنی چمڑی چھوڑتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ امیہ بن خلف جمحی کے غلام تھے۔ امیہ ان کی گردن میں رسی ڈال کر لڑکوں کو دے دیتا اور وہ انہیں مکے کے پہاڑوں میں گھماتے پھرتے تھے، یہاں تک کہ گردن پر رسی کا نشان پڑ جاتا۔ خود امیہ بھی انہیں ڈنڈے سے مارتا، چلچلاتی دھوپ میں بٹھاتا اور کھانا پانی بھی نہ دیتا۔ سب سے سنگین ظلم یہ تھا کہ جب دھوپ شدت پر ہوتی تو انہیں جلتی ہوئی ریت پر لٹایا جاتا، سینے پر بھاری پتھر رکھ دیا جاتا اور کہا جاتا، خدا کی قسم تو اسی طرح پڑا رہے گا یہاں تک کہ مر نہ جائے یا پھر محمد کا انکار کر دے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اس حالت میں بھی صرف ایک ہی لفظ فرماتے، احد احد، یعنی اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ ایک روز یہ ظلم ہو رہا تھا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کا گزر ہوا۔ انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ایک کالے غلام کے بدلے خرید کر آزاد کر دیا۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ بنو مخزوم کے غلام تھے۔ انہوں نے اور ان کے والدین نے اسلام قبول کیا تو ان پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ مشرکین جن میں ابو جہل سب سے آگے تھا، انہیں دھوپ میں جلانے کے لیے پتھر والی زمین پر لے جا کر تپش سے سزا دیتے۔ ایک بار جب ان پر یہ ظلم ہو رہا تھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوا۔ آپ نے فرمایا، آل یاسر صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ آخر حضرت یاسر رضی اللہ عنہ اس ظلم کی تاب نہ لا کر وفات پا گئے، اور ان کی والدہ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا کو ابو جہل نے اتنا مارا کہ ان کی شہادت ہو گئی۔ اسلام کی پہلی شہیدہ یہی تھی۔ حضرت عمار رضی اللہ عنہ پر ظلم کا سلسلہ جاری رہا۔ کبھی انہیں سخت دھوپ میں تاپا جاتا، کبھی سینے پر سرخ پتھر رکھ دیا جاتا، کبھی پانی میں ڈبویا جاتا۔ انہیں کہا جاتا، جب تک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گالی نہ دو گے یا لات و عزیٰ کی تعریف نہ کرو گے، ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ آخر ایک روز انہوں نے مجبوراً مشرکین کی بات مان لی، مگر دل سے نہیں۔ پھر وہ رونے اور معذرت کرنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، جس نے اللہ پر ایمان لانے کے بعد کفر کیا اس پر اللہ کا غضب اور عذاب عظیم ہے، لیکن جسے مجبور کیا جائے اور اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو اس پر کوئی گرفت نہیں۔ سورہ نحل آیت نمبر 106۔ حضرت خباب بن ارت رضی اللہ عنہ کے بال نوچ دیے جاتے، انہیں دہکتے انگاروں پر لٹایا جاتا، اوپر سے پتھر رکھ دیے جاتے تاکہ ہل بھی نہ سکے۔ زنیرہ اور نادیہ رضی اللہ عنہا اور ان کی صاحبزادی اور ام ابیس رضی اللہ عنہا، یہ سب لونڈیاں تھیں۔ انہوں نے اسلام قبول کیا اور مشرکین کے ہاتھوں اسی طرح کی سنگین سزاؤں سے دوچار ہوئی، جن کے چند نمونے ذکر کیے جا چکے ہیں۔ قبیلہ بنی عدی کے ایک خانوادے بنی معمل کی ایک لونڈی مسلمان ہوئی تو انہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، جو بنی عدی سے تعلق رکھتے تھے اور ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، اس قدر مارتے تھے کہ مارتے مارتے خود تک جاتے تھے، اور اس کے بعد کہتے تھے کہ میں نے تجھے کسی مروت کی وجہ سے نہیں بلکہ محض تھک جانے کی وجہ سے چھوڑا ہے۔ آخر حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ان سب کو خرید کر آزاد کر دیا۔ مشرکین نے ایک اور طریقہ بھی اختیار کیا۔ بعض صحابہ رضی اللہ عنہم کو اونٹ اور گھائے کی کچی کال میں لپیٹ کر دھوپ میں ڈال دیتے، بعض کو لوہے کی زرہ پہنا کر جلانے والے پتھر پر لٹایا جاتا۔ یہ ظلم صرف اس وجہ سے ہو رہا تھا کہ لوگ صرف ایک اللہ کو ماننے لگے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لا چکے تھے۔ تو دوستو، باقی کے واقعات اپنی اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔